अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल हॉरर FM 804। तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और दोस्तों मैं उन तमाम सुनने वालों का दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने मेरी स्टोरीज को सुना, पसंद किया और मेरी हौसला अफजाई की। तो दोस्तों आज की स्टोरी बहुत हॉरर होने वाली है, तो जिन लोगों को डर लगता है वो जल्दी से आयतुल कुर्सी पढ़कर अपना हिस्सार कर लें, क्योंकि जब इन मखलूकात का जिक्र करते हैं तो बड़े गौर से सुनती हैं और आपके करीब आ जाती हैं। आप लोग चारों को लाजमी पढ़ा करें। चलें जी, हैंड फ्री लगा लें और आंखें बंद कर लें। नताशा अपनी हायर एजुकेशन कंप्लीट करके बैरून मुल्क से कुछ ही अरसा पहले पाकिस्तान शिफ्ट हुई थी। उसके वालिदैन कुछ सालों पहले एक प्लेन क्रैश में वफात पा चुके थे। वो अपने वालिदैन की कब्रों पर रोज जाती और घंटों बैठकर उनसे बातें करती और कब्रिस्तान में मुख्तलिफ कब्रों के कतबे पढ़ती रहती, जिससे उसे जहनी सुकून व इत्मीनान मिलता था। वो ख़ास तौर पर मरने वालों के नाम और तारीखें पढ़ना पसंद करती थी। उसे उनसे अजीब सा ताल्लुक़ महसूस होता था, जैसे वो नताशा से अपने राज शेयर कर रहे हों। वो अक्सर कब्रों पर डालने के लिए फूल और अगरबत्तियां लाती थी। वो ये महसूस करती थी कि शायद उसके इस अमल से मरने वालों की रूहें खुश होती हैं और इससे उसे भी सुकून मिलता था। एक रात उसने शहर के एक पुराने कब्रिस्तान में जाने का फैसला किया। वो एक बहुत खौफनाक और तूफानी रात थी और उसे लग रहा था कि आज कुछ अलग ही होने वाला है। उसने कुछ खाने पीने का सामान, एक टॉर्च, कैमरा और जिन भूतों की कहानियों की किताब के साथ एक बैग बनाया। उसने अपने लॉन्ग शूज पहने और छतरी लेकर निकल पड़ी। वो कब्रिस्तान पहुंची, मगर गेट पर ताला लगा देखकर उसने अंदर कूद कर जाने का फैसला किया। तूफानी हवा के साथ तेज बारिश हो रही थी और शदीद बिजली कड़क रही थी, लेकिन इन सब से उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। वो कब्रों के दरमियान से गुजरते हुए एक कदीम और पुरानी कब्र के पास पहुंच गई, जहां पर उसे बहुत पुरानी हड्डियां और एक खोपड़ी नजर आई, जिसकी वो बहुत शौक से वीडियो और तस्वीरें बनाने लगी और इसी खुली हुई कब्र के अंदर भी उतर गई, जिस पर एक मुजस्समा बना हुआ था। उसने देखा कि उस मुजस्समे के चेहरे पर शदीद कर्ब और तकलीफ के आसार वाज़े थे, जैसे वो बहुत तकलीफ से गुजरा हो। वो ये सोचने लगी कि इसके साथ ऐसा क्या हुआ। उसने उस मुजस्समे की दोबारा तस्वीर ली। ये इसके बाद भी ना रुकी और मजीद पुरानी कब्रें ढूंढकर उनके अंदर उतरकर तस्वीरें खींचती रही। उसे ऐसा महसूस होने लगा था जैसे वो किसी और ही दुनिया में पहुंच गई है, पुरस्रार राज और वहशत की दुनिया। नताशा को उस दुनिया से अलग ही रग़बत का एहसास होता था। इसी दौरान उसे भूख का एहसास हुआ और उसने कुछ खाने पीने का सोचा। अचानक उसकी नज़र एक मकबरे पर पड़ी, जिसका दरवाज़ा खुला हुआ था, और वो उस मकबरे के अंदर चली गई। अंदर शदीद अंधेरा और बारिश का पानी होने के बावजूद भी उसे कोई फर्क नहीं पड़ा। उसने अपनी टॉर्च ऑन की और मकबरे की दीवारों पर रोशनी मारते हुए देखने लगी। उसे वहां पर कई ताबूत नजर आए जो कुछ खुले हुए थे और कुछ बंद पड़े थे। वो वहीं उन ताबूतों के दरमियान बैठ गई और अपने बैग से सैंडविच निकालकर खाने लगी और साथ ही साथ जिन भूतों की कहानियां भी पढ़ने लगी। नताशा जो कहानी पढ़ रही थी वो एक गोश्तखोर डाइन के बारे में थी, जो कब्रिस्तान में ही रहती थी, जो आने जाने वालों को डराकर अपना शिकार बनाती थी। वो डाइन लोगों का गोश्त और हड्डियां खा जाती थी और बस उनके कपड़े और सामान रह जाता था। नताशा अपनी कहानी पढ़ने में इस कदर मगन थी कि उसे अपने पीछे किसी के कदमों की चाप भी सुनाई ना दी। उसने वो खौफनाक शक्ल नहीं देखी थी जो उसके पीछे खड़ी थी, और ना ही उस हाथ की ठंडक महसूस की जिसने उसे जकड़ रखा था। वो एक खौफनाक शक्ल की डाइन थी, जिसका झुर्रियों वाला मसामदार चेहरा, कांटेदार नाक और शदीद पीले और नोकीले दांत थे।
اس کے لمبے الجھے ہوئے بال جس سے ڈائن کا پورا جسم ڈھکا ہوا تھا، اور لمبے اور نوکیلے ناخن تھے جو اس نے نتاشا کے جسم میں پیوست کر دیے تھے۔ اس کے چہرے پر ایک شیطانی مسکراہٹ اور آنکھوں میں بھوک کی چمک تھی۔ وہ نتاشا کو گھسیٹتے ہوئے مقبرے سے باہر بارش میں لے گئی۔ نتاشا نے اپنے آپ کو بچانے کی بہت کوشش کی، مگر وہ ڈائن نتاشا سے کہیں زیادہ طاقتور تھی۔ وہ مدد کے لیے چیختی اور چلاتی رہی، مگر وہاں کوئی موجود نہیں تھا جو اس کی مدد کرتا۔ چونکہ قبرستان شہر سے کافی دور ہونے کی وجہ سے کوئی بھی مکان قبرستان کے آس پاس بھی نہیں تھا۔ ڈائن نتاشا کو کھینچتے ہوئے ایک جھونپڑی میں لے گئی جو جھاڑیوں کے پیچھے تھی، اور وہ جھونپڑی ہڈیوں اور کھوپڑیوں سے بنی ہوئی تھی۔ ڈائن نے جھونپڑی کا دروازہ کھولا اور نتاشا کو گھسیٹتے ہوئے اندر لے گئی۔ ڈائن نے اسے ان کپڑوں اور سامان پر جا کر پھینکا جو نتاشا سے پہلے اس ڈائن کا شکار ہو چکے تھے۔ اس سامان میں لوگوں کے پرس، عورتوں کے اسکارف، مردوں کی ٹوپیاں اور موبائل فون، جوتے، کیمرے اور کچھ کتابیں تھیں۔ نتاشا نے اس سارے سامان میں سے اپنے کیمرے کو پہچان لیا تھا۔ اس نے جب دیکھا کہ اس جھونپڑی کے کونے میں ایک بڑا سا دیگچا رکھا ہوا ہے جس میں پانی ابل رہا تھا۔ اس کو اس ابلتے پانی میں بہت گندی بدبو آ رہی تھی، جیسے سڑا ہوا گوشت اور خون۔ اسے احساس ہوا کہ جیسے ڈائن کا پسندیدہ کھانا بن رہا تھا جو انسانی گوشت اور ہڈیوں سے بنا تھا۔ اسے خوف کی لہر محسوس ہوئی اور اس نے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن وہ ڈائن بہت طاقتور تھی۔ اسے گھسیٹتے ہوئے دیگچے کے پاس لے گئی۔ وہ ڈائن نتاشا کو اٹھا کر ابلتے ہوئے دیگچے میں پھینکنا چاہ رہی تھی۔ اسی دوران نتاشا نے پوری طاقت جمع کر کے ڈائن کے منہ پر زوردار لات ماری، جس سے وہ دور جا گری۔ وہ تیزی سے دروازے کی طرف دوڑی، مگر دروازہ بند تھا۔ نتاشا تیزی سے دروازے کی طرف دوڑی، مگر وہ دروازہ بند تھا۔ اس نے جب مڑ کر دیکھا تو ڈائن ایک خنجر اٹھائے اسی کی طرف بڑھ رہی تھی۔ نتاشا نے اس پوری جد و جہد کے دوران قرآنی آیات پڑھنا نہ چھوڑیں اور زور زور سے آیت الکرسی اور چاروں کل پڑھتی رہی۔ جب وہ آیت الکرسی پڑھ رہی تھی تو ڈائن خنجر لیے اس کے بالکل قریب پہنچ گئی۔ نتاشا کو جب کچھ سمجھ نہ آیا تو اس نے قریب پڑی ایک کتاب ڈائن کے منہ پر دے ماری، جس کتاب کا کونا اس ڈائن کی آنکھ میں کھپ گیا۔ یہ اللہ کی طرف سے نتاشا کی مدد تھی کہ ڈائن درد سے کراہتے ہوئے پیچھے کی جانب ہٹنے لگی، کیونکہ اس کی آنکھ سے شدید خون بہہ رہا تھا اور خنجر بھی ہاتھ سے گر چکا تھا۔ اسی موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے نتاشا نے آیت الکرسی کے ورد کے ساتھ وہ خنجر اٹھا کر اس ڈائن کے دل میں پیوست کر دیا۔ خنجر کے لگتے ہی وہ چیخنے، چلانے اور تڑپنے لگی اور زمین پر گر گئی۔ نتاشا نے اس موقع کو غنیمت جانا اور اس پرانے سامان میں پڑی ایک کلہاڑی اٹھا لی اور بند دروازے پر زور زور سے مارنے لگی۔ نتاشا نے جب پیچھے مڑ کر دیکھا تو ڈائن ابھی تک مری نہیں تھی، مگر اس کے جسم سے خون رس رہا تھا۔ نتاشا نے اس کلہاڑی سے دروازہ توڑنے کے بعد اسی کلہاڑی کے پے در پے وار کر کے اس ڈائن کا خاتمہ کر دیا تھا۔ وہ مستقل آیت الکرسی اور چاروں کل پڑھ رہی تھی، جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے اس کی مدد کی، اور وہ نہ صرف اپنی جان بچانے میں کامیاب رہی بلکہ اس نے اس خطرناک ترین ڈائن کو بھی اپنے انجام کو پہنچا دیا۔ اس حادثے کے بعد نتاشا نے قبرستان آنا جانا کم کر دیا۔ وہ اکثر اس بات کو سوچا کرتی تھی کہ اگر اس کے والدین نے اسے اسلامی تعلیمات نہ دی ہوتی تو شاید اس خوفناک رات میں وہ اپنے آپ کو بچا نہ پاتی۔ امید کرتی ہوں دوستو آپ کو میری یہ کہانی اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کر کے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشن آن کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیں اور مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ پاک
ہم سب کو اپنی حفاظت پناہ امان میں رکھے اور ہر بری نظر اور شر سے محفوظ رکھے، آمین۔